रहीम। सो एम्ब्रियो के अंदर वी आर टॉकिंग अबाउट फेरेंजियल अपरेटस, ठीक है जी। सो फेरेंजियल अपरेटस में हमने तीन चीज़ें डिस्कस की थी, फेरेंजियल क्लेफ्ट, फेरेंजियल आर्चिस, और आज हम पढ़ेंगे फेरेंजियल पाउचेस के बारे में, ठीक है। जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं प्लीज़ अपने नोट्स में भी आप लोग देखें, जिन लोगों ने नोट किया है और जिन लोगों ने नहीं किया है वो सुन ले कि दो तीन बातें जो उसमें इम्पोर्टेंट है वो याद रखना है। In the third and fourth week of embryo, there are some swellings are formed in the neck region. They are called pharyngeal apparatus. उसमें तीन चीजें होती हैं, pharyngeal clefts, pharyngeal arches and pharyngeal pouches. Very good. फर्स्ट एमसीक्यूज तो यह है कि जो क्लेफ्ट है वो एक्टोडर्म से बनती है, आर्चिस मीजोडर्म से बनती है, और जो पाउचेस है वो एंडोडर्म से बनती है, ठीक है। तो मैंने CAP केप के नाम से आप लोग को एक निमोनिक बताया था, ठीक है। इसको याद रखना है, जहां पे चीज समझ ना आए तो पूछे, लेकिन कोई चीज ब्लर्ड नहीं होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि बाद में पता चले कि यार सर ने बताया था लेकिन उस टाइम मुझे ये चीज कंफ्यूज थी। जहां पे कंफ्यूजन है बताया करे, जब तक आप लोग क्लियर नहीं होंगे तो हम आगे नहीं जाएंगे। लेकिन एम्ब्रियो शुड बी ऑन योर फिंगर टिप्स, ठीक है जी। फेरेंजियल क्लेफ्ट्स टोटल कितने होते हैं? शाबाश, 4। और फेरेंजियल आर्चिस 5 होते हैं, बनते 6 है, लेकिन 5th वन रिग्रेस हो जाता है। और फेरेंजियल पाउचेस भी 4 होते हैं, ठीक है। फेरेंजियल क्लेफ्ट का जो एमसीक्यूज है कि फर्स्ट क्लेफ्ट जो है वो एक्सटर्नल ऑडिटरी मिएटस बनाता है, लेकिन सेकंड, थर्ड और फोर्थ जो है वो रिग्रेस हो जाते हैं, वो किसी भी स्ट्रक्चर में डेवलप नहीं करते। फेरेंजियल आर्चेस आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। जितना भी आप उसको पढ़ेंगे उतना उसकी इंपॉर्टेंस आप लोगों को सामने आएगी, क्योंकि इसमें मसल्स भी होते हैं, नर्व्स इनर्वेशन भी होती है, और इससे बोन्स भी बनते हैं। बताया था कि नहीं? उसमें जो इम्पोर्टेंट है क्विकली, मसल्स ऑफ मैस्टिकेशन, ये फेरेंजियल आर्च नंबर 1 से आते हैं, जिसमें 4 मसल्स थे, 2 टेरिगोइड मसल थे, टेम्पोरेलस मसल था और मेसिटर मसल है, ठीक है जी। इसके बाद डाइगेस्ट्रिक मसल एक नेक मसल है, इसकी एक एंटीरियर बेली है और एक पोस्टीरियर बेली है। इसका एंटीरियर बेली फर्स्ट फेरेंजियल आर्च से आती है, पोस्टीरियर बेली सेकंड फेरेंजियल आर्च से आती है, ठीक है। फिर हमने ये भी डिस्कस किया था कि सेकंड फेरेंजियल आर्च से मसल्स ऑफ फेशियल एक्सप्रेशन, कि फेस के जितने भी मसल है वो कहाँ से आते हैं? सेकंड फेरेंजियल आर्च से। थर्ड फेरेंजियल आर्च से स्टाइलोफेरेंजियस मसल, एक मसल है जो फेरिंग्स के अंदर, स्टाइलोफेरेंजियस, वो वहां से आता है। फोर्थ और सिक्स, इससे लेरेंजियल कार्टिलेजेस, इससे फेरेंजियल मसल्स एक्सेप्ट स्टाइलोफेरेंजियस, ये चीज आती है। एग्जैक्टली हमने इस तरह डिस्कस किए हैं। लास्ट इसमें जो एमसीक्यूज वाला एरिया है, जहां से अगर आप मेरी बात 1 मिनट भी गौर से सुने तो एक एमसीक्यूज क्लियर। फर्स्ट फेरेंजियल आर्च जो है वो ट्राइजिमिनल नर्व सप्लाई करती है, मैंडिबुलर ब्रांच, कौन सी? मैंडिबुलर। सेकंड फेरेंजियल आर्च फेशियल नर्व सप्लाई करती है। थर्ड फेरेंजियल आर्च ग्लॉसोफेरेंजियल नर्व, जो 9th क्रेनियल नर्व है, कौन सी? 9th। और जो फोर्थ फेरेंजियल आर्च है सुपीरियर लेरेंजियल नर्व, बताया था ना। और जो 6th है रिकरेंट लेरेंजियल नर्व। वेरी गुड। सुपीरियर लेरेंजियल, रिकरेंट लेरेंजियल, ये वेगस नर्व से आती है। कहां से आती है? वेगस नर्व। तो यहां तक हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। आज हेडिंग दे दे फेरेंजियल पाउचेस क्या होते हैं, ठीक है जी। इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं है ना? तो प्लीज इसको रिवाइज कर ले, ठीक है। तो नेक्स्ट देखे फेरेंजियल पाउचेस, फेरेंजियल पाउचेस, ठीक है, ये हम डिस्कस करेंगे। व्हाट इज मेंट बाय फेरेंजियल पाउचेस। तो नेक्स्ट देखे दीज आर दी, या इसमें लिखे द components of pharyngeal, the components of pharyngeal apparatus। ये किसका कंपोनेंट है? फेरेंजियल apparatus का कंपोनेंट है, ठीक है। which is formed, come in, which is formed on the inner side, around 4th week of gestation या 4th week of pregnancy, gestation in the neck region। इसका मतलब यह है कि नेक रीजन के अंदर 4th week ऑफ एम्ब्रियो लाइफ में इनर साइड पे स्वेलिंग बनती है, जो फेरेंजियल अपरेटस का हिस्सा होता है, उसको फेरेंजियल पाउचेस कहते हैं। इसमें आप लोगों ने लिखना है, इसकी जो नंबर्स है वो 4 होते हैं। हाउ मेनी? 4। तो दे आर
4 in numbers, यहाँ पे लिखे they are 4 in numbers, इसके टोटल कितने नंबर होते हैं? 4 नंबर में होते हैं, फर्स्ट पेरेंजियल आर से लेके फोर्थ पेरेंजियल पाउच तक, ठीक है, सॉरी पाउचेस 4 होते हैं। फिर इसके बाद लिखे इसकी ओरिजिन क्या है, सबको ये पता होना चाहिए। दे अराइज फ्रॉम एंडोडर्म, कहाँ से आते हैं? एंडोडर्म, एक्सीलेंट। जो इनर लेयर होता है, सो दे डेवलप्ड या दे अराइज फ्रॉम एंडोडर्म। एंडोडर्म इज द इनर लेयर ऑफ एम्ब्रियो, ये एम्ब्रियो का अंदर वाला लेयर है जिससे फेरेंजियल पाउचेस निकल आती है। प्लीज इसको आप लोग एमसीक्यूज करें, हाईलाइट करें, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वन। इसमें लिखे ईच पाउच gives rise to different structures। हमारे पास जो पाउचेस होती है वो डिफरेंट स्ट्रक्चर देती है। अब यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे फर्स्ट वन, फर्स्ट पेरेंजियल पाउच डेरिवेटिव्स। अब ये देखना है कि फर्स्ट पेरेंजियल पाउच से कौन कौन सी चीजें बनेगी, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पाउच। एक्चुअली ये जो फर्स्ट पेरेंजियल पाउच है ये फ्यूचर में जाके हमारे कान के कुछ हिस्से बनाती है। वन ऑफ देम इज टिम्पैनिक मेम्ब्रेन। कौन सा चीज? टिम्पैनिक, जिसको ईयर ड्रम भी कहते हैं। जो कान का पर्दा है, आज जो हमारे कान में ईयर ड्रम है या टिम्पैनिक मेम्ब्रेन है, ये किस पाउच से बना है? फर्स्ट पेरेंजियल पाउच से बना है। तो नंबर 1 लेके टिम्पैनिक मेम्ब्रेन, ठीक है, टिम्पैनिक मेम्ब्रेन। यहाँ पे लेके जो टिम्पैनिक मेम्ब्रेन है इसको हम आम वर्ड में ईयर ड्रम भी कहते हैं। क्या कहते हैं? ईयर ड्रम। और इसमें लेके इट हेल्प इन दी कंडक्शन ऑफ साउंड वेव्स टू दी मिडल एयर। एक्सटर्नल एयर से मिडल एयर तक साउंड वेव्स को कंडक्ट करना, दैट इज द फंक्शन ऑफ टिम्पैनिक मेम्ब्रेन। एंड दिस टिम्पैनिक मेम्ब्रेन इज डेवलप्ड फ्रॉम फर्स्ट पेरेंजियल पाउच। ये फर्स्ट पेरेंजियल पाउच से बनता है। अनदर स्ट्रक्चर वेरी इंपॉर्टेंट जो फर्स्ट पाउच से बनता है, दैट इज नोन एज यूस्टेशियन ट्यूब। इसको क्या कहते हैं? यूस्टेशियन ट्यूब। ये नाम सुना है? वेरी इंपॉर्टेंट वन, यूस्टेशियन ट्यूब, ठीक है। इस ट्यूब के बारे में इतना याद रखें, इट कनेक्ट मिडल एयर कैविटी विद नेजोफेरिंग्स। किसके साथ? नेजोफेरिंग्स। इसका मतलब यह है कि नाक के साथ जो फेरिंग्स का हिस्सा होता है इसको नेजोफेरिंग्स कहते हैं। उसी नेजोफेरिंग्स से मिडल ईयर की तरफ एक ट्यूब गई होती है, उस ट्यूब का नाम क्या है? यूस्टेशियन ट्यूब है। देखे वाल्सल्वा मेथड का नाम सुना है? ये आप लोगों के लिए नया वर्ड है, VALSALVA, वाल्सल्वा मेथड। इसमें हम क्या करते हैं कि अपनी नाक को बंद करते हैं और मुंह में हवा भरते हैं। तो अगर आप नाक बंद के मुंह में हवा भरेंगे तो आपकी कान के पर्दे के ऊपर एक फोर्स लगता है। इसका मतलब हवा तो हम मुंह में भरते हैं लेकिन हमें प्रेशर कहाँ पे फील होता है? एयर के अंदर। इसका वजह यह है कि यहाँ पे नेज़ोफेरिंक्स से एक रास्ता है जो मिडल ईयर की तरफ गया है, उस रास्ते का नाम क्या है? यूस्टेशियन ट्यूब। और इसका एक चीज आप लोग यहाँ पे लेके कि इट मेंटेन दी प्रेशर बिटवीन नेज़ोफेरिंक्स एंड मिडल ईयर, ठीक है। स्पेशली होता क्या है, कभी कभार हम फ्लाइट वगैरह में जाते हैं एरोप्लेन में, और एकदम जब फ्लाइट में वो प्लेन नीचे डिसेंड डाउन करता है तो यहाँ पे एक हमें थोड़ी सी फीलिंग आती है कि एक प्रेशर डिफरेंस आता है, कान बंद हो जाते हैं। इसका मतलब यह है कि नेज़ोफेरिंक्स और इस मिडल ईयर के दरमियान प्रेशर मेंटेन होगी तो आपको आवाज़ भी सुनाई देती है, आप ऐसा फील कर दे कि आई एम वेरी गुड। लेकिन जब हमारे कान बंद हो जाते, एरोप्लेन वगैरह में आप लोगों ने देखा होगा
ये च्यूइंग गम लोग खाते हैं। ये च्यूइंग गम इसलिए देते हैं कि हम इसको च्यू करते हैं ताकि ये ट्यूब मूव करता जाए, और जब ये मूव करेगा तो ये मिडल एयर और नेजोफेरिंक्स के दरमियान प्रेशर को क्या करेगा, बैलेंस करेगा। अदरवाइज इस ट्यूब के अंदर ब्लॉकेज के चांसेस ज्यादा होती हैं। अगर ये ट्यूब ब्लॉक हो जाए तो मिडल एयर से जो म्यूकस सिक्रीशन है वो नेजोफेरिंक्स की तरफ नहीं आएगी। याद रखें, हमारी जो मिडल एयर है उसमें 3 बोन्स होते हैं। ओसिकल्स का नाम सुना है, स्टेपिस, एनकस एंड मेलियस। और मिडल एयर कंटेन म्यूकस मेम्ब्रेन विच सिक्रीट म्यूकस, और वही म्यूकस मिडल एयर से नेजोफेरिंक्स की तरफ आती है। किस ट्यूब के जरिए, यूस्टेशियन ट्यूब। द मोस्ट कॉमन कॉज ऑफ ब्लॉकेज इन दिस ट्यूब दैट इज एलर्जी। वो क्या होती है, एलर्जी। अगर एलर्जी के अंदर ये ब्लॉक हो जाए तो मिडल एयर से सिक्रीशन नेजोफेरिंक्स की तरफ नहीं आएगी। जब नहीं आएगी तो सिक्रीशन कहाँ पे रहेगी, मिडल एयर में, और मिडल एयर के अंदर सिक्रीशन ज्यादा देर तक रहेगी तो उस पर इन्फेक्शन हो सकती है कि नहीं। एन इन्फेक्शन इन द मिडल एयर इज कॉल्ड ओटाइटिस मीडिया। उसको क्या कहते हैं, ओटाइटिस मीडिया कहते हैं। क्लियर है? इसका मतलब यह है, अ गुड स्टूडेंट शुड नो कि ब्लॉकेज इन दिस ट्यूब रिजल्ट ओटाइटिस मीडिया। फिर कान में दर्द भी होगा, इंसान को कान बारी बारी फील होता है, और आवाज भी सही तरीके से वो नहीं सुन पाता। ठीक है, तो इतना ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, लेकिन जस्ट रिमेंबर कि आज अगर ईयर ड्रम है और यूस्टेशियन ट्यूब है, इन दोनों की ओरिजिन कहां से हुई है, फर्स्ट फेरेंजियल पाउच से हुई है। सवाल क्या है? ओके, ये ब्लॉकेज खत्म कैसे होती है? कैसे होती है, अगर आप फिर नाक इस तरफ बंद रखे और मुंह में हवा भरे तो इस ट्यूब पे प्रेशर लगता है, वो खुल जाता है। और फिर हम क्या देते हैं, एंटी हिस्टामिन मेडिसिन देते हैं एलर्जी के लिए। तो जब आप एलर्जी को कंट्रोल करेंगे, ट्यूब खुद बहुत ठीक हो जाता है। ये ट्यूब परमानेंट ब्लॉक नहीं होता, ये टेम्परेरी ब्लॉक होता है, और ये एलर्जिन की वजह से, जो चीज एलर्जी कराती है उसको ब्लॉक कराती है। तो इफ वी कंट्रोल द एलर्जी दिस ट्यूब विल बी ओपन। ठीक है, वो ओपन हो जाती है। इसके बाद लेके सेकंड फेरेंजियल पाउच। तो फर्स्ट फेरेंजियल पाउच से कितनी स्ट्रक्चर बन गई, 2। वन इज टेम्पेनिक मेम्ब्रेन, अनदर इज यूस्टेशियन ट्यूब। वेरी गुड। ठीक है, अब यहां पे लेके नेक्स्ट इज सेकंड फेरेंजियल पाउच। सेकंड फेरेंजियल पाउच, अब इसको डिस्कस करते हैं कि सेकंड फेरेंजियल पाउच क्या है। ठीक है, तो रिमेंबर सेकंड फेरेंजियल पाउच गिव्स राइज टू द एपिथेलियल लाइनिंग ऑफ द टॉन्सिल्स। ये किसको बनाता है, एपिथेलियल लाइनिंग ऑफ द टॉन्सिल्स। एग्जैक्टली आप लोगों ने इस तरह याद रखना है कि इनडायरेक्टली दिस सेकंड फेरेंजियल पाउच गिव्स राइज टू टॉन्सिल्स। इससे क्या बनती है, टॉन्सिल्स बनती हैं। शाबाश। एनीवन इन द क्लास कैन टेल मी व्हाट इज टॉन्सिल्स? टॉन्सिल्स क्या है? अगर आप लोगों को कोई ये पूछे कि व्हाट इज टॉन्सिल्स, तो आप लोगों ने क्या बताना है? स्वेलिंग अराउंड द नेक इज कॉल्ड टॉन्सिल्स। ठीक है, और शाबाश। इजाद, व्हाट इज टॉन्सिल्स? हाँ जी, खुद ट्राई करे, यू पीपल विल सी यूर ओन पेशेंट। ठीक है ना? ऐसा ना हो कि मरीज आए और वो कहे कि प्लान डॉक्टर ने ये बताया, तो तुम कहो कि ठीक है, बस उसने जो बताया है वो सही है। क्लियर है कि नहीं? व्हाट इज टॉन्सिल? शाबाश। हर एक इंसान घर में कहते हैं मुझे टॉन्सिलाइटिस है, मुझे टॉन्सिल्स का मसला है। तो टॉन्सिल्स है क्या चीज? दीज आर दी ग्रुप ऑफ सेल्स एंड दीज आर लिम्फोसाइट्स। ये क्या होते हैं? लिम्फोस। एक्चुअली लिम्फोइड सेल्स की ग्रुपिंग को हम क्या कहते हैं? टॉन्सिल्स कहते हैं, जो प्रेजेंट होते हैं हमारे माउथ के अंदर। और जो टॉन्सिल्स है ये हमें इम्यूनिटी प्रोवाइड करने में हेल्प करती है। और टॉन्सिल्स क्या करते हैं? दे फाइट अगेंस्ट इन्फेक्शन। दे आर गुड और बैड? दे आर वेरी गुड। इट इज अ पार्ट ऑफ इम्यून सिस्टम। लेकिन कभी कभार इन टॉन्सिल्स को इन्फेक्शन होती है, जिसको हम टॉन्सिलाइटिस कहते हैं। टॉन्सिल्स के टाइप्स कौन बता सकता है? टॉन्सिल्स हमारे पास 4 किस्म के होते हैं। जो टॉन्सिल्स माउथ के अंदर हमारी टंग की साइडों पे होती है उसका नाम पैलेटाइन टॉन्सिल्स है। क्या है? पैलेटाइन। और सेकंड फेरेंजियल पाउच से जो टॉन्सिल बनता है वो मोस्टली ये वाला है, दैट इज कॉल्ड पैलेटाइन टॉन्सिल्स। इसको आप लोग हाईलाइट करें, दैट इज कॉल्ड पैलेटाइन टॉन्सिल। द मोस्ट कॉमन इन्फेक्टेड टॉन्सिल्स इन द मेडिकल फील्ड, दैट इज कॉल्ड ऑफ पैलेटाइन टॉन्सिल्स। फिर कुछ टॉन्सिल्स नीचे होते हैं फेरिंग्स के साथ, उसको फेरेंजियल टॉन्सिल्स कहते हैं। क्या कहते हैं? फेरेंजियल टॉन्सिल्स। उसको एडिनोइड्स भी कहते हैं। और कुछ टॉन्सिल्स किसके साथ अटैच होते हैं? यूस्टेशियन ट्यूब के साथ, उसको ट्यूबल टॉन्सिल्स कहते हैं। क्या कहते हैं? ट्यूबल टॉन्सिल्स। और कुछ टॉन्सिल्स टंग के साथ अटैच होते हैं, उसको लिंगुअल टॉन्सिल्स कहते हैं। क्या कहते हैं? लिंगुअल टॉन्सिल्स। तो शाबाश, मेरे पास
जो 4 किस्म के टॉन्सिल्स बन गए हैं वो आप लोगों ने रिपीट करने हैं। फर्स्ट वन इज पैलेटाइन टॉन्सिल्स, अनदर इज फेरेंजियल टॉन्सिल्स, ट्यूबल टॉन्सिल्स एंड लिंगुअल टॉन्सिल्स। ये 4 ग्रुपिंग बनती है इस ओरल कैविटी के अंदर जो इन्फेक्शन को ख़त्म करने में हेल्प करती है। लेकिन सेकंड फेरेंजियल पाउच से जो टॉन्सिल बनता है वो मोस्टली कौन सा है? पैलेटाइन टॉन्सिल है। और हमारे ओरल कैविटी में टंग डिप्रेसर का नाम सुना है कि नहीं? अगर आप टंग डिप्रेसर इस्तेमाल करें, टंग को थोड़ा सा नीचे दबाए तो ये टॉन्सिल्स दोनों साइड पे हमें नजर आती है, ठीक है। अगर उसमें इन्फेक्शन है तो उसको टॉन्सिलाइटिस कहते हैं। अब इसके बाद यहाँ पे लेके थर्ड फेरेंजियल पाउच, बातें नहीं प्लीज, ये इस पे इसलिए मैं बातें कर रहा हूँ क्योंकि दे आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टू नो स्पेशली इन एम्ब्रियोलॉजी। यहाँ पे लेके थर्ड फेरेंजियल पाउच, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट बात, इसमें लेके दिस पाउच कैन गिव्स राइज टू विंग्स। इसके कितने विंग्स बनते हैं? 2 विंग्स बनते हैं, पर जिसको हम कहते हैं, ठीक है। इसका मतलब ये है, अब देखें फॉर एग्जांपल दिस इज दी फर्स्ट फेरेंजियल आर्च, ये क्या है? फर्स्ट फेरेंजियल। अब देखें तो ये हमारे पास कौन सा है? सेकंड फेरेंजियल आर्च है। अब इधर देखें, ये अगर फॉर एग्जांपल थर्ड फेरेंजियल आर्च है तो ये डेवलपमेंट के दौरान जनाब इस तरह 2 में डिवाइड हो जाता है। कितने में? 2 में। ये इसके विंग्स बन जाते हैं। क्या बन जाते हैं? विंग्स। ये तो फर्स्ट है ना, ये डायरेक्ट है, ये सेकंड भी डायरेक्ट है, लेकिन ये जो थर्ड पाउच है इसके मजीद कितने विंग्स बनते हैं? 2। तो दिस विंग्स कम इन द फ्रंट, एक को हम वेंट्रल विंग्स कहते हैं और एक को हम डोर्सल विंग्स कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों ने याद रखना है कि फर्स्ट वन इज कॉल्ड वेंट्रल विंग, एक का नाम क्या है? वेंट्रल विंग, और दूसरे का नाम डोर्सल विंग। So the part of third pharyngeal pouch that we see from the front, that is ventral wing, और वो पार्ट जो हमें सामने नजर नहीं आती, बैक साइड पे जाता है, उसको क्या कहते हैं? डोर्सल विंग्स कहते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। दिस पाउच फॉर मी इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द एग्जाम। ये अपने नोट्स में इंपॉर्टेंट करें क्योंकि इससे क्वेश्चन आते हैं। अब इन दोनों विंग से अलग अलग स्ट्रक्चर बनेंगे, तो प्लीज गौर से देखें। एक्चुअली यहाँ पे नेक के अंदर एक ग्लैंड है जिसमें टी लिम्फोसाइट की मैच्योरेशन होती है, उसका नाम थाइमस है। क्या है? थाइमस। जो थाइमस ग्लैंड है वो वेंट्रल विंग्स ऑफ थर्ड पाउच से बनता है। कहाँ से बनता है? वेंट्रल विंग्स ऑफ थर्ड पाउच। यहाँ पे लेके दैट इज कॉल्ड थाइमस, ठीक है जी। अब यहाँ पे आप लोगों को तो ये भी पता है कि नेक के अंदर पैराथायराइड ग्लैंड होते हैं, याद है कि नहीं? पैराथायराइड। और आप लोगों को पता है, देखे यहाँ पे अगर ये थायराइड ग्लैंड है, इसके 2 लोब्स होते हैं। हाउ मेनी? 2 लोब्स। प्लीज ये थोड़ा सा आप फोकस करें, बहुत सारे लोग इसमें गलती करते हैं। थायराइड ग्लैंड एक है लेकिन इसके लोब्स 2 होते हैं, लेफ्ट लोब एंड राइट लोब। और ये एस्मस है। क्या चीज है? एस्मस। ये कौन सा ग्लैंड बना चुका हो? थायराइड। इसी थायराइड के पीछे अगर हम देखें तो हमें पैराथायराइड मिलते हैं। कौन से? पैराथायराइड। अब गौर से देखें, दिस इज दी अपर 2 पैराथायराइड एंड दिस आर दी लोअर 2 पैराथायराइड। तो पैराथायराइड इज हाउ मेनी? 4 इन नंबर। तो शाबाश, रिपीट करें, थायराइड कितने हैं? 1। थायराइड कितना है? 1। लेकिन लोब्स कितने हैं? 2। सो थायराइड ग्लैंड इज बाई लोब ग्लैंड। इसको क्या कहते हैं? बाई लोब। इसके 2 लोब्स होते हैं, ग्लैंड 1 है, लेकिन पैराथायराइड 4 ग्लैंड होते हैं। 2 आर सुपीरियर एंड 2 आर इंफीरियर। तो ये जो इंफीरियर पैराथायराइड है, ये नीचे 2 वाले, ये डोर्सल विंग्स ऑफ थर्ड पाउच से बनते हैं। इस तरह याद रखना है, ठीक है। यहाँ पे लेके so this dorsal wing can give rise to which parathyroid? Inferior parathyroid gland। अब याद रहेगा कि नहीं? Inferior parathyroid gland। जो मेडिकल स्टूडेंट्स होते हैं वो तो बहुत आसान याद करते हैं, वो कहते हैं थाइमस और पैराथायराइड इंफीरियर, दे कम फ्रॉम थर्ड पाउच। कहाँ से आते हैं? थर्ड। लेकिन गुड स्टूडेंट शुड नो कि थर्ड पाउच के वेंट्रल विंग से ये थाइमस आता है और डोर्सल विंग से इंफीरियर पैराथायराइड आता है। और आप लोगों को पता है दिस पैराथायराइड विल रिलीज पीटीएच हार्मोन। कौन सा हार्मोन? पीटीएच रिलीज करता है पैराथायराइड हार्मोन व्हेन देयर इज हाइपोकैल्सीमिया, जब कैल्शियम मिकदार क्या होता है? कम होता है। So when the body has low calcium level, this parathyroid hormone will be released. PMCQ आता है कि parathyroid gland contain chief cells. इसके अंदर क्या है? chief cells which release PTH hormone when blood calcium level is very low. और इस PTH का काम यह है कि लो कैल्शियम को क्या करे? इंक्रीज करता है। ठीक है जी। अब आते हैं
फोर्थ पेरिंजियल पाउच की तरफ। शाबाश, तो यहाँ पे हेडिंग दे दे कि फोर्थ पेरिंजियल पाउच एग्जैक्टली लाइक थर्ड, इस पाउच के भी कितने विंग्स बनते हैं? शाबाश, 2 विंग्स बनते हैं। तो यहाँ पे लिखे इसके भी जनाब अगर हम देखें क्लासिफिकेशन के लिहाज से, तो एक इसका वेंट्रल विंग बनता है और एक डॉर्सल विंग बनता है। तो फर्स्ट वन इज वेंट्रल विंग, अनदर इज डॉर्सल विंग। ठीक है, देखे वेंट्रल विंग एंड डॉर्सल। देखे एम्ब्रियो के बुक में बहुत कॉम्प्लेक्स लिखी है, लेकिन आप लोग को मैं एक तरीके से पढ़ा रहा हूँ, बहुत आसान तरीके से। हर एक बंदा नोट्स बनाए, बाद में इट विल हेल्प यू अलॉट। देखे ये जो वेंट्रल विंग है, इससे एक स्ट्रक्चर बनती है, उस स्ट्रक्चर का नाम है अल्टीमो ब्रेंकियल बॉडी। इसका कहते हैं अल्टीमो ब्रेंकियल बॉडी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इट गिव्स राइज टू अ स्ट्रक्चर एंड दैट इज कॉल्ड, व्हाट इज दिस? अल्टीमो ब्रेंकियल बॉडी। इसका नाम क्या है? अल्टीमो ब्रेंकियल बॉडी। क्लियर है? और इससे जो स्ट्रक्चर बनता है, अब पैराथायराइड सारे बने हैं कि 2 रहते हैं? 2। कौन से? सुपीरियर। तो सुपीरियर पैराथायराइड कम फ्रॉम दी डॉर्सल विंग्स ऑफ फोर्थ पाउच। वो कहां से आते हैं? डॉर्सल विंग्स ऑफ फोर्थ पाउच। तो यहां पहले के सुपीरियर पैराथायराइड ग्लैंड। कौन सा? सुपीरियर पैराथायराइड ग्लैंड। तो सुपीरियर पैराथायराइड ग्लैंड जो होते हैं वो किस विंग से बनते हैं? डॉर्सल विंग। और विच पाउच? फोर्थ पेरिंजियल पाउच से। लेकिन आप लोगों का ये कंफ्यूजन रहता है कि जो अल्टीमो ब्रेंकियल बॉडी है, इसने फिर फ्यूचर में क्या बनाना है, या बॉडी के अंदर ये क्या चीज है? एक्चुअली दिस अल्टीमो ब्रेंकियल बॉडी लेटर इन द फ्यूचर इट विल गिव्स राइज टू सी सेल्स ऑफ पैराथायराइड, या सी सेल्स ऑफ थायराइड। ये क्या बनाती है? सी सेल्स। पैरा फोलिकुलर सेल का नाम सुना है? ये पैरा फोलिकुलर सेल बनाती है, और पैरा फोलिकुलर सेल इज आल्सो नोन एज सी सेल्स। देखें एक्चुअली जो थायराइड ग्लैंड होता है उसमें 2 तरह के सेल्स होते हैं, फोलिकुलर एंड पैरा फोलिकुलर। जो फोलिकुलर सेल्स होते हैं वो T3 T4 हार्मोन बनाते हैं, और पैरा फोलिकुलर सेल कैल्सिटोनिन बनाता है। क्या बनाता है? कैल्सिटोनिन। इसमें लेके इट रिलीजेस कैल्सिटोनिन, दे कैन गिव्स राइज टू कैल्सिटोनिन विच कैल्शियम लेवल इज हाई। जब कैल्शियम क्या होता है? इज हाई, सो हाइपर कैल्सीमिया। अब देखिए 2 बातें आप लोगों ने समझ ली कि जब कैल्शियम की मिकदार कम होती है, हाइपोकैल्सीमिया, तो पीटीएच हार्मोन विल बी रिलीजेस। लेकिन जब कैल्शियम की मिकदार बॉडी में ज्यादा होती है और हमें क्या करना हो? कम करना हो, देन कैल्सिटोनिन विल कम, एंड दिस कैल्सिटोनिन कम फ्रॉम विच सेल? सी सेल्स विच इज पैरा फोलिकुलर सेल। It is come from ultimo branchial body and that come from the ventral wings of the fourth pharyngeal pouch। ठीक है जी। तो ये जनाब पाउच से टोटल कितने? 4, और ये 4 पाउच से अपने अपने स्ट्रक्चर बन गए। तो पहले 2 पाउच तो आसान है, एक से यूस्टेशियन ट्यूब बनता है और टेम्पेनिक मेम्ब्रेन बनता है। सेकंड पाउच जो है उससे टॉन्सिल्स की एपिथेलियल लाइनिंग बनती है, स्पेशली पैलेटाइन टॉन्सिल्स। कौन से? पैलेटाइन। लेकिन सवाल जो आता है ना एग्जाम्स में बार बार, वो 3rd पाउच में आता है और 4th में आता है, क्योंकि 3rd और 4th पाउच के मजीद 2 विंग्स होते हैं, वेंट्रल एंड डॉर्सल विंग्स होते हैं। तो अगर मैं सम अप करूँ आसान तरीके से कि 3rd पाउच से क्या बनता है? 2 चीजें, इंफीरियर पैराथायराइड एंड थायमस। ठीक है। और अगर मैं सम अप करूँ आसानी से कि 4th पाउच से क्या बनती है? सुपीरियर पैराथायराइड एंड सी सेल्स ऑफ द थायराइड। कौन सा? सी सेल्स। और सी सेल्स की जो ओरिजिन है वो अल्टीमो ब्रेंकियल बॉडी है। क्या है? अल्टीमो ब्रेंकियल बॉडी। अब यहाँ पे 2 बातें इसके एंड में लेके नीचे जनाब क्लिनिक अप्लाइड नॉलेज लेके, या अप्लाइड एम्ब्रियो, अप्लाइड एम्ब्रियो, अप्लाइड एम्ब्रियोलॉजी के अंदर लेके कि अ कंडीशन characterized by failure to develop 3rd and 4th pharyngeal pouch। देखें बहुत बच्चे होते हैं वो जब पैदा होते हैं तो बाई बर्थ एम्ब्रियोलॉजिकली उसकी बॉडी में कौन सी पाउचेज नहीं बनती? 3rd and 4th पाउच ये नहीं बनती,
उस कंडीशन को हम डिजॉर्ज सिंड्रोम कहते हैं। नाम सुना है क्या नहीं? ये हमने बायोकेम में पढ़ा भी था। दैट इज कॉल्ड डिजॉर्ज सिंड्रोम, लेकिन ये एम्ब्रियो के अंदर आप लोगों को पता होना चाहिए। सो डिजॉर्ज सिंड्रोम इज अ कंडीशन विच इज कैरेक्टराइज्ड बाय फेलियर ऑफ थर्ड एंड फोर्थ पाउच। ये एमसीक्यूज है, ठीक है, वो डिजॉर्ज सिंड्रोम है। तो डिजॉर्ज सिंड्रोम के अंदर इसमें लेके इट यूजुअली सीन इन मेल देन फीमेल। अब इसका कोई लॉजिक नहीं है क्रोमोसोम के साथ, ठीक है, क्योंकि ये ऑटोसोमल इशू है। इसका क्रोमोसोम 22 का मसला होता है। किसका? 22। लेकिन जब डेटा देखा गया अस्पतालों के अंदर तो डिजॉर्ज के अंदर ज्यादातर कौन थे? मेल बॉयज। इसमें बॉयज ज्यादा है और गर्ल्स कम थी। जस्ट एक डेटा है, लेकिन इसके पीछे रीजन कुछ भी नहीं है कि सर इसका वजह क्रोमोसोमल है, इसका वजह न्यूट्रिशनल है। मतलब बुक में ए सच कुछ भी नहीं है। जस्ट एपिडेमियोलॉजिकल डेटा शो दैट डिजॉर्ज सिंड्रोम कॉमनली अफेक्ट मेल बॉयज देन द फीमेल गर्ल्स, ठीक है, इस तरह याद रखिए। इसकी रेशो है। इसकी क्लिनिकल फीचर में आप लोगों ने याद रखना है, नंबर 1, इन बच्चों के अंदर थर्ड फोर्थ पाउच तो नहीं बनता, लेकिन इन बच्चों के अंदर जो एसोसिएटेड सिम्टम होती है उसमें से एक क्लेफ्ट पैलेट है। क्या चीज है? क्लेफ्ट पैलेट। नाम सुना है क्या नहीं? मतलब ओरल कैविटी का मसला होता है। और इसमें याद रखें एबनॉर्मल फेसेस। क्या होती है? एबनॉर्मल फेसेस। क्योंकि इन बच्चों को जब हम बाहर से देखते हैं तो उनकी ओरल कैविटी में सुराख होती है, जिसकी वजह से उनका ओवरऑल फेशियल लुक जो है वो क्या हो जाता है? एबनॉर्मल हो जाता है। नंबर 3 इसमें लेके देयर इज कार्डियक डिफेक्ट, या इसमें आप लोग लेके शाबाश थर्ड पाउच बनेगा कि नहीं? नहीं बनेगा। जब थर्ड पाउच नहीं बनेगा तो थाइमस ग्लैंड भी नहीं बनेगी। तो थाइमस इज एब्सेंट। थाइमस क्या होगा? एब्सेंट। और जब थाइमस एब्सेंट होगा तो टी लिम्फोसाइट की मैच्योरेशन होगी? नहीं होगी। तो इम्यूनिटी के लिहाज से ये बच्चे स्ट्रांग होंगे कि वीक? वीक। तो लेके रीअकुरेंट इन्फेक्शन, इन बच्चों को अंदर बार बार इन्फेक्शन होती है, स्पेशली इन बच्चों को मेजॉरिटी इन द केसेस। अब आप लोग कहोगे सर रीअकुरेंट इन्फेक्शन से मुराद क्या है? फॉर एग्जाम्पल फीवर। इन बच्चों में क्या होता है? फीवर। इन बच्चों को डायरिया होता है, ठीक है, डायरिया या बर्निंग यूरिनेशन। ये बच्चे कहते हैं जब वो पेशाब करते हैं, यूरिन पास करते हैं, तो उसमें बर्निंग सेंसेशन होती है। और बर्निंग सेंसेशन इन द यूरिन विद येलो कलर इज मे बी अ साइन ऑफ यूटीआई, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन। क्या हो सकती है? यूरिनरी ट्रैक्ट। इसका मतलब अगर एक बच्चा है उसको बार बार बुखार रहता है तो मतलब यह है कि उसको बार बार इन्फेक्शन होती है। तो फीवर इज अ साइन ऑफ इन्फेक्शन। अगर वो माइल्ड फीवर है तो फिर ये वायरल इन्फेक्शन है। अगर वो हाई ग्रेड फीवर है तो वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी हो सकती है, ठीक है। तो मतलब इन बच्चों के अंदर ये क्वेश्चन भी आ चुका है एग्जाम के अंदर कि व्हाट इज द रीजन बिहाइंड रीअकुरेंट इन्फेक्शन इन दिस बेबी? द आंसर इज थाइमस एब्सेंट। थाइमस एब्सेंट के अंदर डिफेक्टिव टी लिम्फोसाइट मैच्योरेशन। कौन सा? टी लिम्फोसाइट। आखिर में एक एमसीक्यूज है वो मैं अलग मेंशन करता हूँ, वेरी इंपॉर्टेंट। और इसमें लेके कार्डियक डिफेक्ट्स। इन बच्चों में क्या होते हैं? कार्डियक डिफेक्ट्स। मतलब आप लोगों ने नाम सुना होगा ईएसडी एंड वीएसडी, बताया था ना, एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट एंड वेंट्रिकल सेप्टल डिफेक्ट। ये बच्चों के अंदर दिल में सुराख रह जाते हैं, होल रह जाते हैं, जिसकी वजह से डीऑक्सी ब्लड की मिक्सिंग किसके साथ होती है? ऑक्सीजनेटेड ब्लड। इससे भी बहुत सारे बच्चे फिर डैमेज हो जाते हैं। और आखिर में लेके बस इसमें थर्ड पाउच अगर नहीं बना है तो इंफीरियर पैराथायराइड भी नहीं बनेंगे, फोर्थ भी नहीं बना है तो सुपीरियर पैराथायराइड भी नहीं बनेंगे। तो पीटीएच हार्मोन होगा? नहीं होगा। और पीटीएच का काम लो कैल्शियम को इंक्रीज करना है। तो अगर पीटीएच नहीं है तो इन बच्चों का कैल्शियम लेवल ऑल द टाइम क्या रहेगा? कम। तो लेके हाइपोकैल्सीमिया। क्या होता है? हाइपोकैल्सीमिया। एंड हाइपोकैल्सीमिया कैन गिव राइज टू अ कंडीशन नोन एज सीवियर स्पाज्म ऑफ द हैंड मसल। बताया था। इसका मतलब यह है कि जब कैल्शियम की मिकदार बहुत ज्यादा कम होती है तो हाथों के जो मसल है उसका सीवियर स्पाज्म हो जाता है। और इस सीवियर स्पाज्म ऑफ द हैंड मसल को बिकॉज ऑफ विच कंडीशन? हाइपोकैल्सीमिया एक्सीडेंट इज नोन एज टेटनी। इसको क्या कहते हैं? टेटनी। So tetany is a condition which is characterized by hypocalcemia and that leads to severe spasm of the hand muscles, जिसके अंदर हैंड मसल जो है वो सीवियर स्पाज्म में जाते हैं। एक चीज याद रखना है, टेटनी कैन कॉज डेथ ऑफ द पर्सन। इसका वजह यह है कि लेरिंजियल मसल भी स्पाज्म में जाते हैं। लेरिंग्स इज अ पार्ट ऑफ रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, और अगर लेरिंजियल मसल जो है वो कंट्रैक्ट हो जाए
تو پھر سانس لینے کے لیے جو راستہ ہے وہ کم ہوگا کہ زیادہ؟ کم ہوگا. تو ٹیٹنی کین کاز ریسپیریٹری فیلئر. یہ کیا کرا سکتا ہے؟ ریسپیریٹری فیلئر بائی کازنگ لیرنگوسپازم. کس کی وجہ سے؟ لیرنگوسپازم. کیونکہ لیرنگس از میڈ اپ آف مسل اینڈ لیرنگس از اے پارٹ آف ریسپیریٹری سسٹم. ایک ایم سی کیو اس میں آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے جو ایگزامینر پوچھتا ہے کہ ایکچولی وچ immunity is defective in ڈیجار سنڈروم. اس میں آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے کہ کون سی امیونٹی ہے جو ڈیجار سنڈروم کے اندر ڈیفیکٹو ہوتی ہے، مطلب صحیح طریقے سے کام نہیں کرتی. میں آپشن لکھتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو یہاں سے 2-3 باتیں کلیئر ہو جائے. نمبر 1 ہیومورل امیونٹی. ایک کا نام کیا ہے؟ ہیومورل امیونٹی. نمبر 2 انیٹ امیونٹی. کون سا ہے؟ انیٹ امیونٹی. نیکسٹ دیکھیں another is cell mediated immunity. Cell mediated immunity. The next is active immunity. کیا ہوتی ہے؟ Active immunity. اور last but not the least is passive immunity. ایک کیا ہوتا ہے؟ Passive immunity. تو ایکچولی اس سے آپ لوگوں کو ایک ٹاپک بھی سمجھ آ گیا کہ امیونٹی کے بہت سارے اقسام ہیں. Immunity is the ability of the body to fight against certain pathogens. پیتھوجن کے خلاف ہماری باڈی کی جو فائٹ ہوتی ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ امیون ریسپانس بھی کہتے ہیں، جس کو ہم امیونٹی بھی کہتے ہیں. شاباش. اینی ون کین ٹرائی ٹو آنسر دس کوشچن. کہ اگر آپ لوگوں سے کوئی یہ پوچھے کہ جناب ڈیجار سنڈروم کے اندر بچوں میں کون سی امیونٹی کم ہونے کی وجہ سے ری اکورنٹ انفیکشن ہوتی ہے، تو انڈائریکٹلی آپ کو ٹیسٹ کیا جاتا ہے کہ اس میں بی سیل کا مسئلہ ہے کہ ٹی سیل. تو پروفیسر یہ سوچ رہا ہے کہ آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ ٹی سیل سے امیونٹی کون سی ملتی ہے، یہ آپ کو یہ ٹیسٹ کروا رہا ہے. ہاں جی دانیال. سیل میڈیٹڈ. اور شاباش. اینی ون کین کانفیڈنٹلی ٹرائی اینڈ آنسر دا ریزنس ایز ویل. یہ سر ایسا کیوں ہے؟ ہاں وائی؟ کیونکہ یہ بائی برتھ مسئلہ ہے. اوکے نیکسٹ. شاباش. اوکے اب دیکھیں ایکچولی پوائنٹ یہ ہے کہ جو انیٹ امیونٹی ہے وہ بائی برتھ ایشو ہوتا ہے، لیکن انیٹ امیونٹی کے کچھ کمپوننٹس ہوتے ہیں. انیٹ امیونٹی کے اندر سکن آتا ہے. کیا آتا ہے؟ سکن. اگر پیدائشی طور پہ سکن ایبسنٹ ہوا تو پھر انیٹ امیونٹی کا مسئلہ ہے. اس میں نیچرل کلر سیل آتے ہیں، وہ بھی انیٹ امیونٹی کا حصہ ہے. میوکس ممبرین بھی انیٹ امیونٹی کا حصہ ہے. تو یہ انیٹ نہیں ہے. انیٹ اگرچہ بائی برتھ کنجنیٹل ہوتی ہے لیکن اس کے کمپوننٹس الگ الگ ہوتے ہیں. ٹی لیمفوسائٹ انیٹ کا حصہ نہیں ہے. نمبر 1 پوائنٹ ادھر غور سے سنیں. شاباش. ایکچولی آپ لوگوں نے نام سنا ہوگا بی لیمفوسائٹ. ہاں جی، یا بی سیل. یہ بی سیل جب باڈی میں بنتے ہیں بون میرو کے اندر، so it get matured and convert into plasma cell. یہ بتایا تھا نا کہ the mature form of B lymphocyte is called plasma cell and plasma cell will produce antibodies and these antibodies will fight against infection. اس کا مطلب اگر ہمیں بی سیل نے امیونٹی دینی ہے تو کس کے ذریعے؟ اینٹی باڈی میڈیٹڈ امیونٹی جو بھی ہوتی ہے اس کو ہیومورل امیونٹی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ ہیومورل. یہ جو ہیومورل امیونٹی ہے یہ ہمیں کس سیل سے ملتی ہے؟ یہ بی سیل سے ملتی ہے. غور سے سنیں گے تو سمجھ آئے گی. اینٹی باڈیز جو آپ کو امیونٹی پرووائڈ کرتی ہے وہ تب کرے گی جب کون سا سیل بنے؟ پلازما. اور پلازما سیل کہاں سے بنتا ہے؟ تو بی سیل امیونٹی دینے والی سیل ہے بائی دا ہیلپ آف اینٹی باڈی اینڈ دیٹ از کالڈ ہیومورل امیونٹی. تو ڈیجارج کے اندر بی سیل کا مسئلہ ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا ہے. تو اس میں ہیومورل امیونٹی بی کو نہیں ہوتی. ایک اور سیل ہے جس کو ہم کہتے ہیں ٹی سیل. کیا کہتے ہیں؟ ٹی سیل کبھی بھی اس میں کنورٹ نہیں ہوتا اور ٹی سیل کبھی بھی کیا نہیں بناتی؟ اینٹی باڈی. یہ ٹی لیمفوسائٹ ایک سیل ہے اور جب انفیکشن آتی ہے تو یہ سیل ایز اے خود جا کر اس انفیکشن کا خلاف کام کرتی ہے. تو یہ کچھ بنا کے کام کرتی ہے یا ایز اے سیل کام کرتی ہے؟ تو دوز امیونٹی which is produced by T cell that is called cell mediated immunity. کیونکہ ایز اے سیل کام کرتی ہے تو سیل میڈیٹڈ امیونٹی ہمیشہ کس سیل کی وجہ سے ہوتی ہے؟ ٹی سیل. اور ڈیجار سنڈروم کے اندر تائمس ایبسنٹ ہوتا ہے. تو تائمس ایبسنٹ کا مطلب کس سیل کا ایشو ہے؟ ٹی سیل کا. تو کون سی امیونٹی ول بی ویک ان ڈیجار سنڈروم؟ سیل میڈیٹڈ امیونٹی. یہ ہم سے کیوں جاتا ہے. تو سیل میڈیٹڈ امیونٹی ویک ہونے کی وجہ سے ان بچوں کے اندر ری اکورنٹ انفیکشن کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اب آتے ہیں نیکسٹ کنسپٹ کی طرف. ویری امپورٹنٹ.
اب جنرل ایمبریولوجی کے اندر ایک سم اپ ٹاپک ہے، اس کو ہم ڈسکس کریں گے، لیکن ڈیریویٹیوز آف آل جرمز لیئر، ٹھیک ہے، یہ ہیڈنگ دے دیں کہ ڈیریویٹیوز آف آل جرمز لیئر. جو پوائنٹس لکھوں گا ان میں سے انشاءاللہ ایم سی کیوز آپ لوگوں کو ملتے رہیں گے، ٹھیک ہے. ہاں جی اوکے. آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے کہ ڈیریویٹیوز کون کون سے ہیں. کام کر رہے اوکے. تو یہاں پہ آپ لوگ لکھیں ڈیریویٹیوز آف آل جرمز لیئر. بس یہ تو سارے لے کے، اور جہاں پہ ایم سی کیوز آپ کو نوٹ کروا دوں گا وہ پلیز مائنڈ میں رکھے. اس کلاس سے کچھ ایم سی کیوز ابھی سے یاد کرنے ہیں کہ جرمز لیئر جو ہم نے پڑھے تھے ایکٹوڈرم، میزوڈرم اینڈ اینڈوڈرم، اس کے ہم ڈیریویٹیوز ابھی تھوڑا بہت پڑھیں گے. تو پہلے تو ہیڈنگ دے دے ایکٹوڈرم. کس چیز کی؟ ایکٹوڈرم. تو یہاں پہلے کہ ایکٹوڈرم، اس میں آپ لوگوں نے صرف یاد رکھنا ہے اٹ از دی آؤٹر لیئر آف ایمبریو. ایمبریو کا کیا ہے؟ آؤٹر لیئر ہے. اٹ از دی آؤٹر لیئر آف ایمبریو اینڈ انڈرگو some changes which are as follows. اب دیکھیں اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ایکٹوڈرم ہے اس میں آپ لوگوں سے اگر وہ پوچھیں گے تو کچھ اسپیسیفک سوالات کریں گے. ایکٹوڈرم کے کچھ حصے بنتے ہیں. نمبر 1 لے کے سرفیس ایکٹوڈرم. ایمبریو کے اندر ایکٹوڈرم کا ایک حصہ ہوتا ہے جو بالکل باہر والی سائڈ پہ ہوتا ہے، اس کا نام کیا ہے؟ سرفیس ایکٹوڈرم. ٹھیک ہے. سرفیس ایکٹوڈرم سے جو سٹرکچر بنتی ہے وہ پلیز آپ لوگوں نے نوٹ کرنے ہیں. ٹھیک ہے. نمبر 1 اس سے جو سٹرکچر بنتا ہے، دیکھیں اس کے لیے ایک ورڈ لوگ یاد کرتے ہیں، دیٹ از کالڈ SHAPEN. اس کو ہم کہتے ہیں شیپن. کیا کہتے ہیں؟ شیپن. یا اس طرح آپ لوگ دیکھیں لکھ سکتے ہیں SHA، اس طرح SHAPEN. اب اس طرح ہم شیپن، یہ نمونک یاد رکھنا ہے. یہ ہر جگہ کو ایک شیپ پرووائڈ کرتی ہے، اس لیے اس کو لوگ شیپن کے نام سے یاد رکھتے ہیں. شیپن میں اس کا مطلب یہ ہے S مین سکن. اس کا مطلب کیا ہے؟ سکن ہے. اس کا مطلب سکن کا میجورٹی پارٹ یہ سرفیس ایکٹوڈرم سے بنتا ہے. لیکن سکن کے 3 لیئرز ہوتے ہیں، ایپیڈرمس، ڈرمس اینڈ ہائپوڈرمس. اسپیشلی سکن کا باہر والا لیئر کس سے بنے گا؟ سرفیس ایکٹوڈرم. تو بریکٹ میں لے کے ایپیڈرمس. کون سا لیئر؟ ایپیڈرمس. ٹھیک ہے. ایپیڈرمس. انشاءاللہ جب آپ لوگ آگے کلینکل میں جائیں گے اور آپ کلینکل میڈیسن پڑھیں گے، ایپیڈرمس کے پھر اپنے 5 لیئر ہوتے ہیں. کتنے؟ 5 لیئر. تو ایپیڈرمس از اے thin layer of the skin which is outermost one. But epidermis consists of how many layer? 5 layer. وہ آپ ڈیسائیڈ کریں گے. اور وہ 5 لیئر جو ایپیڈرمس کے ہوتے ہیں وہ سارے کے سارے کہاں سے بنتے ہیں؟ سرفیس ایکٹوڈرم سے بنتے ہیں. ٹھیک ہے. نمبر 2 H stand for hairs. کون سی چیز؟ hairs. تو ہمارے باڈی کے جتنے بھی hairs ہیں they come from surface ectoderm. تو دیکھیں اگر آپ سکن کو لے لیں یا hairs کو لے لیں، یہ پرٹیکولر ایریا کو ہمارے پاس شیپ دیتی ہے کہ نہیں؟ تو شیپن از دا ورڈ وچ ریمائنڈ یو دا شیپ آف سم اسٹرکچر، اسپیشلی باڈی، سکن، ہیئرس، نیلس. یہ سارے کے سارے کہاں سے آتے ہیں؟ سرفیس ایکٹوڈرم سے آتے ہیں. ا ویری امپورٹنٹ پوائنٹ. اب اے اسٹینڈ فار اینل کینال. کون سا؟ اینل کینال. GIT یا لارج انٹسٹائن کا جو لاسٹ پارٹ ہے اس کو ہم اینل کینال کہتے ہیں. اور اینل کینال اٹ کم فرام واٹ؟ سرفیس ایکٹوڈرم. لیکن یہاں پہ ایک MCQs ہے وہ نوٹ کرے. اینل کینال کو ہم ڈیوائڈ کرتے ہیں 2 پارٹ میں، اپر ہاف اینڈ لوور ہاف. ایکسیلنٹ. اپر ہاف آف دا اینل کینال از ٹورڈ دی ریکٹم. کس کی طرف ہے؟ ریکٹم. جو لوور ہاف ہے اٹ از ٹورڈ دی ایکسٹیریئر پارٹ. یہ ایکسٹیریئر ہے. یاد رکھے پورا اینل کینال نہیں، جو باہر والا ہے سکن کی طرف ہے، تو اس میں لے کے لوور ہاف آف دی اینل کینال. یہ کہاں سے آتا ہے؟ سرفیس ایکٹوڈرم سے آتا ہے. کہاں سے؟ سرفیس. کیونکہ جب ہم اپر ہاف کی بات کریں گے وہ اینڈوڈرم سے آتا ہے. کہاں سے آتا ہے؟ اینڈوڈرم. یہاں پہ لکھے دیٹ از، ہاں جی، اپر ہاف کے لوور ہاف. لوور ہاف. ویری گڈ. ٹھیک ہے. یہ اے کا مطلب اینل کینال. نیکسٹ اے، ویری امپورٹنٹ. اے فار ہاؤ مینی لوبز آف پیچوٹری گلینڈ وی ہیو؟ 2. اینٹیریئر لوب اینڈ پوسٹیریئر. تو اینٹیریئر پیچوٹری لوب بھی سرفیس ایکٹوڈرم سے بنتی ہے. یہاں پہ لکھے دیٹ از کالڈ اینٹیریئر پیچوٹری لوب. ٹھیک ہے جی.
शाबाश, इस पॉइंट पे इतना तो कोई बता सकता है कि एंटीरियर पिट्यूटरी लोब से कितने हार्मोन्स आते हैं? शाबाश, हाँ जी, एनीवन कैन नेम? शाबाश, बहुत सारे, वेरी गुड। आप लोगों ने आता है मेजॉरिटी ऑफ द हार्मोन एक्सेप्ट एडीएच एंड ऑक्सीटोसिन। फिर आप लोग में से ग्रोथ हार्मोन लेके, टीएसएच लेके, प्रोलैक्टिन हार्मोन लेके, एसीटीएच लेके, ये नाम सुने कि नहीं, एफएसएच लेके, एलएच लेके, ये सारे के सारे किस लोब से आते हैं? एंटीरियर पिट्यूटरी लोब। अगर आप प्रोफेसर के सामने ये भी बोले कि सर मेजॉरिटी ऑफ द हार्मोन एक्सेप्ट एडीएच एंड ऑक्सीटोसिन दे कम फ्रॉम एंटीरियर पिट्यूटरी लोब। एक सवाल आता है, ये जो सरफेस एक्टोडर्म है, इसके जो सेल है ये एक पाउच बनाते हैं। क्या बनाते हैं? पाउच। इसका मतलब ये सरफेस एक्टोडर्म है, इस तरह देखे गौर से, ये सरफेस एक्टोडर्म है, इसके सेल एम्ब्रियोलॉजिकल लाइफ में इस तरह क्या बनाते हैं? पाउच बनाते हैं। और यही पाउच फ्यूचर में जाकर कौन सा लोब बनता है? एंटीरियर लोब। अब सवाल यह है कि इस पाउच का नाम बताएं, यह बहुत इंपॉर्टेंट है। द पाउच, गौर से, द पाउच विच फॉर्म फ्रॉम surface ectoderm cell and that will later convert into anterior pituitary lobe, उस पाउच का नाम है रिथकेस पाउच। इसको हम कहते हैं रिथकेस पाउच। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन है, RATHKES। तो आज के बाद रिथकेस पाउच क्या है? दिस इज अ स्वेलिंग विच फ्रॉम सरफेस एक्टोडर्म। सरफेस एक्टोडर्म की जो सेल है वो एक पाउच बनाती है जिसका नाम क्या है? रिथकेस पाउच। और ये रिथकेस पाउच बाद में जाकर किस में कन्वर्ट होगा? एंटीरियर पिट्यूटरी लोब में कन्वर्ट होगा। अगर आप एग्जाम में बैठे हैं, और ये क्वेश्चन मैंने कई बार एग्जाम्स के अंदर देखा है, एग्जाम में बैठे हैं और इसमें एक सवाल आया है कि एंटीरियर पिट्यूटरी लोब डिराइव्ड फ्रॉम, ठीक है, तो आप लोगों ने दो चीजें देखनी है, या तो ABCD ऑप्शन में सरफेस एक्टोडर्म ढूंढना है या रिथकेस पाउच ढूंढना है, क्योंकि रिथकेस पाउच से भी ये चीज बनेगी, लेकिन रिथकेस पाउच खुद कहां से बना है? सरफेस एक्टोडर्म से बना है, ठीक है। अब आते हैं पी की तरफ, शाबाश। हाउ मेनी ग्लैंड इन द ओरल कैविटी वी हैव व्हिच प्रोड्यूस सलाइवा? 3। दे आर कॉल्ड सलाइवरी ग्लैंड्स। उसमें सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड क्या है? पैरोटिड। कौन सा? पैरोटिड ग्लैंड, जो सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड है वो भी सरफेस एक्टोडर्म से बनता है। तो पी स्टैंड फॉर पैरोटिड ग्लैंड, यहाँ पे लेके दैट इज कॉल्ड पैरोटिड ग्लैंड। और कभी कभार इस ग्लैंड की इन्फेक्शन होती है जहाँ पे फिर स्वेलिंग आती है। ये जो हमारी कान के सामने वाला हिस्सा है, यहाँ पे स्वेलिंग होती है, नीचे स्वेलिंग होती है, बच्चों में देखा है क्या? नहीं। फिर ये जगह हम उसकी ब्लैक कराते हैं, ये वाला एरिया, इसको हम पेरोटाइटस कहते हैं। क्या कहते हैं? पेरोटाइटस। दैट इज इन्फ्लेमेशन ऑफ द पेरोटिड ग्लैंड। और जब पेरोटिड ग्लैंड की इन्फ्लेमेशन हो जाए तो उसको मम्स भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मम्स, क्योंकि ये मम्स वायरस की वजह से होता है, देयरफॉर इट इज नोन एज मम्स। तो SHAPEN, शेपन। आप लोगों को मैंने EN भी बताना है कि E स्टैंड फॉर व्हाट? दैट इज दी एनेमल पार्ट ऑफ द टीथ। कौन सा? एनेमल। क्योंकि टीथ के अगर आप पार्ट्स पढ़ेंगे उसमें डेंटाइन पार्ट है, एनेमल पार्ट है, रूट्स ऑफ द टीथ है, ठीक है ना, जो गम्स के अंदर पड़ी होती है। तो सबसे हार्डेस्ट पार्ट ऑफ द टीथ जो होता है, टीथ का जो बाहर कवरिंग होता है, उसको एनेमल कहते हैं। क्या कहते हैं? एनेमल। तो एनिमल पार्ट ऑफ द टूथ या एनिमल पार्ट ऑफ द टीथ, हमारे दांत का जो बाहर वाला कवरिंग है वो भी किससे बनता है? सरफेस एक्टोडर्म से बनता है। और N फॉर नेल, क्या है? नेल है। तो हमारी नेल जो है ये हमारी बॉडी की शेप में रोल प्ले करती है कि नहीं? सो नेल इज अ वेरी इंपॉर्टेंट। एंड नेल और हेयर्स, ये दोनों जो होते हैं, दे कंटेन लॉट्स ऑफ केराटिन प्रोटीन। कौन सा प्रोटीन? केराटिन। द मोस्ट एबंडेंट प्रोटीन प्रेजेंट इन द नेल एंड हेयर्स, दे आर कॉल्ड ऑफ केराटिन प्रोटीन। तो प्लीज आप लोगों ने याद रखना है। और ये जो E है ना, E, इसमें तो एक एनेमल ऑफ टीथ है, और इसमें एक चीज और भी ऐड करें, E फॉर आई। और आई के अंदर जो लेंस है, क्या चीज है? लेंस। द लेंस पार्ट ऑफ द आई, इट आल्सो कम फ्रॉम सरफेस एक्टोडर्म। ये कहां से आता है? सरफेस एक्टोडर्म। और नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे लेके एयर, हमारे पास क्या है? एयर। तो एयर में लेके एक्सटर्नल एयर प्लस इनर एयर। कौन सा एयर? इनर। क्योंकि मिडल एयर यहां से नहीं बनती, मिडल एयर हम मीजोडर्म से बनाएंगे। कहां से? मीजोडर्म। लेकिन एक्सटर्नल एयर और इनर एयर दे आल्सो कम फ्रॉम द सरफेस एक्टोडर्म। अब ये शेपन तो आप लोगों ने याद रखना है, लेकिन इसमें जो मुझे लगता है कि एमसीक्यूज कौन से हैं, एक तो ए को स्टार करे, एनल कैनाल वाला कि अपर हाफ आता है कि लोअर हाफ आता है, फिर पिट्यूटरी ग्लैंड कि भाई एंटीरियर आता है या पोस्टीरियर आता है, और इसको क्या कहते हैं? रिथकेस पाउच। फिर यहाँ पे पी को भी आप लोग जनाब एमसीक्यू करें, पैरोटिड ग्लैंड इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और हेयर नेल, याद है कि अब खुद एक चीज सोचे, हेयर जो है
یہ ہمارے باڈی کا آؤٹر پارٹ ہے کہ انر ہے؟ آؤٹر ہے. نیل کیا ہے؟ آؤٹر ہے. اسکن کیا ہے؟ آؤٹر. اینی اسٹرکچر دیٹ موسٹ لائکلی ان میجورٹی آف دا ٹائم از آؤٹر آن دا باڈی, they will come from the outer part of the embryo which is called surface ectoderm. یہ کہاں سے آئے گی؟ surface ectoderm. یہ اب ہم کس لیئر کو ڈسکس کر رہے؟ surface ectoderm. اب یہ جو surface ectoderm ہے اس کے بعد یہ لکھ لیا کہ نہیں؟ اوکے. اب ectoderm کا ایک اور لیئر ہے. ectoderm کے کچھ اسپیشل سیلز ہوتے ہیں, اس کو ہم نیورل کریسٹل کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ وہ آپ لوگ کو میں نے بتایا تھے, لیکن ایم سی کیوز کے لیے یاد رکھیں, یہاں پہ سیکنڈ نمبر لکھیں نیورل کریسٹ سیل. اب دیکھیں این سی سی, دیز آر دی اسپیشل ٹائپ آف سیل دیٹ کم فرام ایکٹوڈرم. یہ بھی کہاں سے آتے ہیں؟ ایکٹوڈرم سے آتے ہیں. اور اس میں دو چیزیں آپ لوگوں نے یاد رکھنی ہے. دیکھ اس کا جو نیمونک ہے نا, دیٹ از کالڈ جی ای او, ٹھیک ہے, جیو پاس, ٹھیک ہے, اس طرح یاد رکھیں. اب میں ایم سی کیوز والا پارٹ بتاؤں گا کون کون سا ہے. جیو کے اندر جی اسٹینڈ فار گینگلیا, اس کے اندر کیا ہے؟ گینگلیا. ہمارے پاس جتنے بھی گینگلیان ہیں یہ کہاں سے آتی ہے؟ نیورل کریسٹ سیل. میں نے اس دن لیکچر میں بتایا تھا آل گینگلیان آر دا پارٹ آف پیریفرل نروس سسٹم. یہ کس کے اندر آتا ہے؟ پیریفرل نروس سسٹم. تو چاہے وہ اوٹک گینگلیان ہو, ٹیریگو پیلیٹائن گینگلیان ہو, پیراسمپتھیٹک گینگلیان ہو, لیکن گینگلیان کا ورڈ آ جائے تو آپ لوگوں نے آنکھیں بند کر کے نیورل کریسٹ سیل لگانا ہے, ٹھیک ہے. نمبر 2, اس ای کا مطلب کیا ہے؟ ای اسٹینڈ فار انٹرک نروس سسٹم. کون سا ہے؟ انٹرک نروس. انٹرک از دا ورڈ یوز فار انٹسٹائن. جی اے ٹی کے اندر, انٹسٹائن کے اندر جو اسپیشل ٹائپ کا سسٹم ہے آٹونومک نروس سسٹم, جو کیا کرتا ہے؟ موٹیلٹی یا پیرسٹالسس کو مینٹین کرتا ہے, وہ انٹرک نروس سسٹم. اور انٹرک نروس سسٹم آلسو کم فرام دی نیورل کریسٹ سیل. کہاں سے آتا ہے؟ نیورل کریسٹ سیل. another very important point, اس کے بعد لے کے انڈوکارڈیل کوشنز, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. انڈوکارڈیل کوشنز, بس انڈوکارڈیل کوشنز, یہ اس کو اسٹار کرے, ویری ویری امپورٹنٹ پوائنٹ ان دی آسک ان دی ایگزام. اب انڈوکارڈیل کوشنز کیا ہوتے ہیں؟ اینی ون یہ نام سنا ہے پہلے کسی نے یا فرسٹ ٹائم سن رہے ہیں؟ اوکے. انڈوکارڈیل کوشن آر دی اسپیشل ٹائپ آف سیلز دیٹ انیشلی کم ان دا 4th week آف پریگنینسی فرام ایکٹوڈرم. کہاں سے؟ ایکٹوڈرم. کیونکہ ایکٹوڈرم کے اندر کہاں سے آتے ہیں؟ نیورل کریسٹ سیل. اینڈ دس endocardial cushion cells later will help to form septum in the heart. یہ ہارٹ کے اندر کیا بناتے ہیں؟ سیپٹم. ہم کہتے ہیں انٹر ایٹریل سیپٹم, انٹر وینٹریکولر سیپٹم. یہ بتا رہے کہ نہیں؟ اگر ہم کہتے ہیں کہ رائٹ وینٹریکل ہے یا لیفٹ وینٹریکل ہے تو اس کے درمیان کیا ہونا چاہیے؟ سیپٹم. تو سیپٹیشن ان دا ہارٹ یہ کس سے بنتی ہے؟ انڈوکارڈیل کوشن. ہم ہارٹ کی ڈیولپمنٹ پڑھیں گے نا ابھی, تو ہارٹ کی ڈیولپمنٹ میں جب ہم سیپٹم بنائیں گے تو کس سے بنائیں گے؟ انڈوکارڈیل کوشن سے بنائیں گے. اگر انڈوکارڈیل کوشن نہ آئے ایمبریو لائف میں تو ہارٹ کے اندر سیپٹم نہیں بنے گی. تو جب ہارٹ سیپٹم نہیں بنے گی تو سارے ہارٹ 4 چیمبر ہوگا کہ ایک چیمبر؟ ایک چیمبر ہوگا. تو اس میں ڈی آکسی بلڈ کس کے ساتھ ملے گا؟ آکسی کے ساتھ. اور اس میں بچہ بلو ہوتا ہے جس کو بلو بیبی سنڈروم کہتے ہیں, یا اس کو سائنوٹک بیبیز کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ سائنوٹک. جس سے بچہ جو ہے مر بھی سکتا ہے کیونکہ ڈی آکسی بلڈ زیادہ ہوگا, آکسی بلڈ کیا ہوگا؟ کم ہوگا, جس سے بچے کی ریسپیریٹری فیلئر بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے جی. لیکن اتنا یاد رکھیں, what is endocardial cushion? These are the special cells which help to form septum in the heart. یہ کیا بناتے ہیں؟ سیپٹم بناتے ہیں. O stand for odontoblast. یہ بھی جناب سیلز ہوتے ہیں, یہ بھی odonto is the word used for, شاباش, odonto is the word used for teeth. یہ ٹیتھ کے سیلز ہوتے ہیں. odontoblast یہ ٹیتھ کے سیلز ہوتے ہیں, ٹیتھ کو شیپ وائز مینٹین کرنے میں ہیلپ کرتے ہیں. So odontoblast is the cells of teeth, also come from neural crest cells. P stand for, ہاں جی, پایا میٹر. کون سا؟ پایا میٹر. اب یہاں پہ ایک پوائنٹ یاد رکھے پلیز, بات نہیں نا یار. P stand for پایا میٹر. What is پایا میٹر? Accident. This is a meningeal layer. It surrounds the brain and spinal cord, and that is the inner. یہ بات کون کر رہے ہیں؟ Anyone could add something here? شاباش. اگر کسی نے کچھ اسپیشل چیز بتانی ہے تو بتایا تھا کہ سب کا تو بھلا ہو جائے نا. ہاں, اور اگر کسی کو یہ چیز سمجھ آتی ہے تو پھر بیٹھنے کا تک نہیں بنتا. اور اگر کوئی بندہ گھر چھوڑ کے آئے ہے اور سننے آیا ہے تو پہلے اس کو سننے بھی دے, ٹھیک ہے نا. تو سارے سب سے ریکویسٹ یہ ہے, قدر کرے. جو چیز پڑھائی جاتی ہے اس کی قدر کریں گے تو زندگی بنے گی.
قدر نہیں کرو گے تو زندگی کیسے بنے گی؟ ٹھیک ہے نا؟ تو کوشش کرے کہ 1 گھنٹے میں تھوڑا اپنے آپ کو کنٹرول کیا کرے. ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پی کا مطلب پایا میٹر ہے اینڈ اٹ از دی انر لیئر آف دی برین اینڈ اسپائنل کارڈ. اس کو ہم انر موسٹ میننجس کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ انر موسٹ. اٹ از اے ویری ویری ڈیلیکیٹ لیئر اینڈ اٹ از ویری ویری تhin لیئر. نیکسٹ دیکھیں پیگمنٹڈ سیلس. یہاں سے کیا بنتے ہیں؟ پیگمنٹڈ سیلس. یار پیگمنٹڈ سیل سے مراد میلانوسائٹ ہے. کیا چیز ہے؟ میلانوسائٹ. کیونکہ دے پروڈیوس میلانین. یہ کیا پروڈیوس کر دیے؟ میلانین. اینڈ دے گیوز رائز ٹو بلیک پیگمنٹیشن. یہ کیا بناتی ہے؟ بلیک. ہماری آئی مطلب آئی برو کلر، ہیئر کلر، یہ جو بلیک کلر ہے یہ میلانین کی وجہ سے ہے. اور میلانین کم فرام میلانوسائٹ اینڈ دے آر پیگمنٹڈ سیل اینڈ دے کم فرام نیورل کریسٹ سیلس. ٹھیک ہے. البینزم کا نام سنا ہوگا. بعض بچے ہوتے ہیں اس کی یہ آئی برو اور سارا ہیئر کلر یہ وائٹ ہوتا ہے. ان میں بائی برتھ اگر نیورل کریسٹ سیل نہ بنے تو مطلب اس کی جو ٹوٹل باڈی ہیئر کلر ہے وہ وائٹ بن جاتی ہے. کیا بن جاتی ہے؟ وائٹ بن جاتی ہے. یہاں پہ پیگمنٹڈ سیل سے مراد کون سے ہے؟ میلانوسائٹ. اور آخر میں لے کے پیرا فولیکولر سیلس. کون سے؟ پیرا فولیکولر سیلس. تو پیرا فولیکولر سیلس جس کو سی سیلس بھی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ سی سیلس. سی سیلس آف تھائرائڈ. اب یہ سی سیلس آف تھائرائڈ ہم نے پاؤچز میں بھی پڑھا ہے کہ پاؤچز کے جو سیلز ہوتے ہیں وہ بھی ایکٹوڈرم سے آتے ہیں. کہاں سے آتے ہیں؟ ایکٹوڈرم. میں نے آپ لوگوں کو یہ تو بتایا تھا کہ یہ جو پاؤچز ہوتی ہے یہ فار ایگزامپل اندر والے سائڈ سے نیورل کریسٹ سیل سے آتی ہے. لیکن جو سی اے پی ہے، یہ جو سی سیلز آف تھائرائڈ ہے، اس سے الٹیمو برینکیل باڈی بنتی ہے. کیا بنتی ہے؟ الٹیمو برینکیل. بتایا تھا کہ نہیں؟ اور جو پاؤچز ہے وہ تو اینڈوڈرم سے آتی ہے. کہاں سے آتی ہے؟ اینڈوڈرم. سی اے پی یاد ہے کہ نہیں؟ لیکن الٹیمو برینکیل باڈی کے کچھ سیلز ایسے ہوتے ہیں کہ وہ ایکٹوڈرم کے ساتھ کیا کرتے ہیں؟ جوائننگ کرتے ہیں، جو بعد میں جا کر کون سے سیل بنتے ہیں؟ پیرا فولیکولر سیل. وہ آپ لوگ کو پیرا تھائرائڈ کے ڈیولپمنٹ میں پھر بتاؤں گا. تو اس پیس کا مطلب 3 ہے: پایا میٹر، پیگمنٹڈ سیل اینڈ پیرا فولیکولر سیل. اب اے کی طرف آتے ہیں. تو اے میں لکھے سب سے پہلے ایڈرینل میڈولا. اس کے اندر کیا آتا ہے؟ ایڈرینل میڈولا. شاباش. اے کے نیچے آپ لوگ اپنی نوٹس میں لکھیں A stand for, that is adrenal medulla. This is the inner part of adrenal gland. کس کا؟ inner part of adrenal gland which release epinephrine and of norepinephrine. اور next A سے مراد یہ ہے arachnoid matter. کون سا؟ arachnoid matter. نام سنا ہے کہ نہیں؟ This again one of the meningeal layer. یہ بھی کیا ہوتا ہے؟ meningeal layer ہے. یہ بھی برین اور spinal cord کا باہر والا لیئر ہے، meningeal layer ہے. تو دیکھیں سب سے پہلے ڈیورا میٹر ہے، پھر کیا ہے؟ arachnoid میٹر، اور پھر پایا میٹر ہے. جو ڈیورا میٹر ہے وہ میزوڈرم سے آتا ہے. کہاں سے آتا ہے؟ میزوڈرم. لیکن پایا میٹر اور arachnoid میٹر یہ نیورل کریسٹ سیل سے آتا ہے، اور نیورل کریسٹ سیل آر کم فرام ایکٹوڈرم. وہ ایکٹوڈرم سے آتا ہے. لیکن اگر کسی نے یہ پوچھنا ہے کہ ڈیورا میٹر کہاں سے آتا ہے، اٹ ول کم فرام دی میزوڈرم. وہ کہاں سے آئے گی؟ میزوڈرم. تو اس اے کے اندر 2 چیزیں ہیں: ایڈرینل میڈولا اینڈ arachnoid میٹر. اور اس کا مطلب شوان سیلز ہے. کیا ہے؟ شوان سیلز. یاد ہے نا؟ شوان سیلز آر دو سیل which help in the formation of very good myelin sheet in PNS. کس کے اندر؟ PNS peripheral nervous system کے اندر یہ myelin sheet بناتا ہے. اب آتے ہیں نیکسٹ ایکٹوڈرم کے اندر جو نیکسٹ ہے لیکن نیورل ٹیوب ڈیریویٹیوز. ہیڈنگ دیکھیں کہ what are the neural tube derivatives. نیورل ٹیوب ڈیریویٹیوز دیکھیں نیورل ٹیوب ڈیریویٹیو کے اندر دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ سی این ایس. اس سے کیا بنے گی؟ سی این ایس سینٹرل نروس سسٹم. یہاں پہ لکھے سی این ایس. تب بس آنسر کرے پی این ایس کہاں سے بنتی ہے؟ نیورل کریسٹ سیلس. یہ جو پی ہے نا پی، اس کے اندر پی این ایس بھی لکھے آپ لوگ، پیریفرل نروس سسٹم. تو پیریفرل نروس سسٹم جتنا بھی ہے وہ نیورل کریسٹ سیل سے بنے گی. لیکن سی این ایس کہاں سے بنے گی؟ نیورل ٹیوب سے بنے گی. کہاں سے بنے گی؟ نیورل ٹیوب. نیکسٹ دیکھیں اولیگو ڈینڈروسائٹس. کون سے سیل؟ اولیگو ڈینڈروسائٹس. نام سنا ہے کہ نہیں؟ دیز آر دا سیل وچ ہیلپ ان ویری گڈ مائلین شیٹ فارمیشن ان سی این ایس. تو مائلین شیٹ سی این ایس میں بنانے کے لیے جو سیل ہے اس کا نام کیا ہے؟ اولیگو ڈینڈروسائٹ. نیورون کے 3 پارٹس یاد رکھے: ڈینڈرائٹس، سیل باڈی اور ایگزان. کیا ہوتا ہے؟ ایگزان. ایگزان پہ کون سا شیٹ ہے؟ مائلین شیٹ، جو امپلس کو فاسٹ کنڈکٹ کرنے میں ہیلپ کرتی ہے. دیکھیں غور سے سنیں، اگر آپ سے کوئی یہ پوچھے یار برین اور اسپائنل کارڈ، ہم کس کی بات کر رہے؟ سی این ایس میں. اس میں مائلین شیٹ بنانے کے لیے کون سے سیل ہوتے ہیں؟ اولیگو ڈینڈروسائٹ.
لیکن اگر اب پی این ایس کی بات کریں تو اس میں کون سے شوان سیلز ہوتے ہیں. تو شوان سیل نیورل کریسٹل ڈیریویٹو ہے اور اولیگو ڈینڈروسائٹ نیورل ٹیوب ڈیریویٹو ہوتے ہیں. پھر اس کے بعد نیکسٹ دیکھیں آپٹک نرو. کون سی نرو؟ آپٹک نرو. یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے. آل نروس جتنے بھی ہوتے ہیں یہ پی این ایس میں آتے ہیں, لیکن آپٹک نرو واحد ایکسیپشن ہے جو سی این ایس میں آتا ہے. کس کے اندر آتا ہے؟ سی این ایس میں آتا ہے. تو آپٹک نرو کے بارے میں یاد رکھے یہ بھی نیورل ٹیوب سے آتی ہے. کہاں سے آتی ہے؟ نیورل ٹیوب. نیکسٹ دیکھیں دا اسمالسٹ گلینڈ آف دا باڈی دیٹ از پینیل گلینڈ. ایکسیڈنٹ کون سا؟ پینیل گلینڈ. وہ بھی نیورل ٹیوب سے بنے گا. پینیل گلینڈ آپ لوگوں کو پتا ہونا چاہیے اٹ ریلیزز اے ہارمون نون ایز میلاٹونین. کون سا؟ میلاٹونین ہارمون. اور میلاٹونین ہارمون ایک ایسا ہے جو سلیپ سائیکل مینٹین کرتی ہے. کون سا؟ سلیپ سائیکل. وہ آپ لوگ بریکٹ میں لے کے دیٹ از میلاٹونین. زیادہ تر لوگ اس کو کنفیوز کراتے ہیں میلانین کے ساتھ. کس کے ساتھ؟ میلانین. تو میلانین تو بلیک پگمنٹیشن دیتی ہے, میلاٹونین سلیپ سائیکل مینٹین کرتی ہے. ٹھیک ہے جی, ہاں یا سر سمجھ رہے؟ تو یہ جو میلاٹونین ہے یہ کس گلینڈ سے آتی ہے؟ پینیل گلینڈ. اور پینیل گلینڈ کی جو وجود ہے وہ کہاں سے آتی ہے؟ نیورل ٹیوب سے آتی ہے. اب اس کے بعد نیکسٹ دیکھیں امپورٹنٹ ون, پینیل گلینڈ کے بعد ہم نے پیچوٹری گلینڈ کا کون سا لوب پڑھا ہے؟ انٹیریئر. تو یہاں سے لے کے پوسٹیریئر لوب. کون سا؟ پوسٹیریئر. یہاں پہ لے کے پوسٹیریئر لوب آف پیچوٹری گلینڈ. پوسٹیریئر لوب آف پیچوٹری گلینڈ یہ جناب ہمارے پاس کس سے آتی ہے؟ نیورل ٹیوب سے. تو پوسٹیریئر لوب ادھر ایکٹوڈرم کی سیل کچھ پاؤچ بنا دیتی ہے, اس کا نام کیا تھا؟ ریتکیس پاؤچ. اور یہاں پہ جو پوسٹیریئر لوب بنتا ہے تو ایکٹوڈرم کی نیورل ٹیوب سے کچھ سیل اکٹھے ہو جاتے ہیں, اس کو نیورو ایکٹوڈرم کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ نیورو ایکٹوڈرم. تو نیورو ایکٹوڈرمل سیل آف وچ ٹیوب؟ نیورل ٹیوب کین فارم پوسٹیریئر لوب اور ریتکیس پاؤچ آف ایکٹوڈرم کین فارم انٹیریئر لوب. وہ انٹیریئر لوب بناتا ہے اور یہ پوسٹیریئر لوب بناتا ہے. تو یہ سارے کے سارے امپورٹنٹ پوائنٹ. اور ایک اور لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ ایک اور سیل ہے جو یہاں سے بنتا ہے, میں یہاں پہ لکھ لیتا ہوں 6 نمبر. یہ سٹار شیپ سیل ہوتے ہیں. شاباش. یہ سٹار شیپ سیل ہوتے ہیں اور بلڈ برین بیریئر بناتا ہے, دیٹ از ایسٹروسائٹ. وہ کیا ہوتا ہے؟ ایسٹروسائٹ. ایسٹروسائٹس آر دی سٹار شیپ سیل which form the blood brain barrier اور یہ بھی نیورل ٹیوب سے بنتی ہے. کہاں سے بنتی ہے؟ نیورل ٹیوب. سوالات میں آپ لوگوں نے اس طرح یاد رکھنا ہے, شوان سیل کو سٹار کرے یہ کوشچن میں آتا ہے. یہ نیورل کریسٹ سے بنتا ہے, اولیگو ڈینڈروسائٹ نیورل ٹیوب سے بنتا ہے. اسمالسٹ گلینڈ دیٹ از پینیل گلینڈ. آل نروس گلاسوفرنجل ویگس جتنی بھی نرو ہے دے کم فرام ویئر؟ نیورل کریسٹ سیل. کہاں سے؟ نیورل کریسٹ سیل. کیونکہ وہ سارے پی این ایس میں آتے ہیں. ایک واحد نرو ہے جو آپٹک نرو ہے, وہ کہاں سے آتی ہے؟ نیورل ٹیوب. اور اس آپٹک نرو کے ساتھ لے کے یہاں سے ریٹینا بھی بنتا ہے. کیا بنتا ہے؟ ریٹینا. ریٹینا از دی پوسٹیریئر موسٹ پارٹ آف دا آئی. جہاں پہ ہم کسی چیز کو دیکھتے ہیں تو وہاں پہ آبجیکٹ کی امیج بنتی ہے. کیا بنتی ہے؟ امیج بنتی ہے. تو یہاں تک جتنی چیزیں ہم نے پڑھی دے آر ڈیریویٹیوز آف ایکٹوڈرم. پہلا سرفیس ایکٹوڈرم تھا, پھر نیورل کریسٹل ڈیریویٹیو ہے, اور آخر میں دیٹ از نیورل ٹیوب ڈیریویٹیو. اب لے کے ڈیریویٹیو آف میزوڈرم کہ جو میزوڈرم ہے اس کے ڈیریویٹیوز کیا ہے؟ یار ابھی تک تو صبر کرے. ہاں میزوڈرم, ہاں بس اوکے. دیکھیں ہم نے بات سنیں, کل سے ہم نے سسٹمک ایمبریو پہ جا رہا ہے, غور سے سنیں. میزوڈرم ڈیریویٹیو ایک لسٹ ہے اور اینڈوڈرم ہے. اسی کے بعد ہم نے پھر یہ جتنی چیزیں پڑھی ہے اس کی ایک ایک ڈیریویٹیو کے ہم ڈیولپمنٹ پڑھیں گے. تو انشاءاللہ کل سے پھر ہم سٹارٹ کریں گے سی این ایس سے, پھر نیچے سی وی ایس میں آئیں گے, ریسپیریٹری میں جائیں گے, تو سسٹمک ایمبریو انشاءاللہ پھر کل سے سٹارٹ کریں گے. ٹھیک ہے جی, تو اوکے, اللہ حافظ. ہاں نا لیتے ہیں.